बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइंस। इमरान खान का मंगल से लॉन्ग मार्च दोबारा शुरू करने का ऐलान। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई इमरान खान का कहना है कि हमें पता है अरशद शरीफ को किसने कत्ल किया। मंगल से लॉन्ग मार्च का दोबारा आगाज होगा। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ ने जुडिशल की बात की है, मैं इसका खैर मकदम करता हूं, लेकिन जुडिशल कमीशन क्या करेगा। एफआईआर दर्ज कराना मेरा हक है, लेकिन जिन तीनों का नाम ले रहा हूं इनके इस्तीफे के बगैर शफाफ तहकीकात नहीं हो सकती। रूस को ड्रोन और मिसाइल फराहम करने का ईरानी मंसूबा किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। नेटो के सेक्रेटरी जनरल स्टोल्टनबर्ग ने कहा है कि यूक्रेन के खिलाफ अपनी जंग में रूस को ड्रोन और बैलिस्टिक मिसाइल समेत हथियार फराहम करने के ईरान के मंसूबे नाकाबिल कबूल हैं। स्टोल्टनबर्ग ने इस्तंबुल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि हम ईरान को ड्रोन की नुमाइश करते हुए देख रहे हैं और वो रूस को बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन फराहम कर रहा है। उन्होंने मजीद कहा है कि ये नाकाबिल कबूल है। किसी भी मुल्क को इस गैर कानूनी जंग में मॉस्को को मदद फराहम नहीं करनी चाहिए। ईरानी हुकूमत की मुजाहिरीन को ट्रायल की धमकी, हलाकतों की तादाद 304 हो गई। ईरान में हुकूमती इंतजामी और अदालती हुकाम के सरबराहान ने हफ्ते के रोज इन अनासर की फाइलों की जांच और सजा को तेज करने का मुतालबा कर दिया है, जिन्हें इन्होंने हालिया जारी एहतजाजी मुजाहिरों के तनाजुर में फसाद परस्त करार दिया था। ख्याल रहे कि ईरान में 16 सितंबर को नौजवान खातून महसा अमीनी के कत्ल के बाद कई हफ्तों से मुल्क के अलग अलग हिस्सों में मुजाहरे देखने में आ रहे हैं। मसनूई सैयारों को खला में ले जाने वाले ईरानी रॉकेट की कामयाब आजमाइशी परवाज। ईरान ने ऐलान किया है कि इसने हफ्ते के रोज कामयाबी के साथ सैटेलाइट रॉकेट की आजमाइशी परवाज मुमकिन बना ली है। ये रॉकेट मसनूई सैयारों को खला में ले जाने की सलाहियत रखता है। रूस के साथ इस सिलसिले के मुआहदे के 3 माह बाद ईरान ने इस आजमाइशी परवाज की कामयाबी का ऐलान किया है। अमेरिका का यूक्रेन की फौजी इमदाद के लिए अजाफी रकम मुख्तस करने का ऐलान। अमेरिकी महकमे दिफा पेंटागन की तर्जुमान ने मीडिया को बताया कि यूक्रेन के लिए फौजी इमदाद की मद में अजाफी $400 मिलियन मुख्तस किए गए हैं। जर्मनी में सिक्योरिटी इमदाद के लिए एक हेडक्वार्टर कायम किया जाएगा जो यूक्रेन को हथियारों की मुंतकली और फौजी तरबियत की निगरानी करेगा। अमेरिकी महकमे दिफा पेंटागन की तर्जुमान ने बताया कि अजाफी रकम से 1100 ड्रोन खरीदे जाएंगे, 45 टैंकों और अजाफी कश्तियों की मरम्मत की जाएगी। अमेरिका टैंकों और मिसाइल सिस्टम को जदीद बनाने के लिए भी यूक्रेन को मदद फराहम कर रहा है। यूक्रेन के इलाके खेरसोन पर कब्जे की जंग ने बड़ी अहमियत अख्तियार कर ली। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक यूक्रेन रूस जंग में खेरसोन से मुतल्लिक लड़ाई मरकजी हैसियत अख्तियार करने लगी है। दोनों मुतहारिब ममालिक की अफवाज इलाके में पेशकदमी के लिए पर तोल रही है। बज़ाहिर स्ट्रेटजिक लिहाज से जनूबी यूक्रेन के अहम साहली शहर खेरसोन से रूसी फौजियों की पसपाई के आसार दिखाई दे रहे हैं। कैफ की अफवाज मुसलसल पेशकदमी कर रही है, जबकि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने गुज़िश्ता रोज खतरनाक इलाकों से शहरियों के इनखला की मंजूरी दे दी थी ताकि बमबारी से शहरी आबादी को नुकसान ना पहुंचे। ट्विटर में ब्लूटिक सब्सक्रिप्शन सर्विस मुतारफ करवाने का सिलसिला शुरू। अगर आप अपने ट्विटर अकाउंट पर ब्लूटिक चाहते हैं तो अब तवील फार्म भरने की ज़रूरत नहीं, बल्कि ऐसा बहाना फीस से मुमकिन होने वाला है। ट्विटर सार्फिन बहुत जल्द अपने अकाउंट्स को $8 माहाना की अदायगी करके वेरीफाई करवा सकेंगे। इस सब्सक्रिप्शन सर्विस को मुतारफ करवाने का सिलसिला शुरू हो गया है और ट्विटर के iOS ऐप में कुछ सार्फिन को इस तक रसाई दे दी गई है। नासा की जानिब से आर्टेमिस 1 मिशन को चांद पर भेजने की तीसरी कोशिश नवंबर के दूसरे हफ्ते में किए जाने का इम्कान है। इस मिशन को पहले
29 اگست اور پھر 3 ستمبر کو روانہ کرنے کا اعلان کیا گیا تھا، مگر تکنیکی مسائل کے باعث ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔ بعد ازاں فلوریڈا میں سمندری طوفان کے باعث اسپیس لانچ سسٹم راکٹ اور اورین کیپسول کو واپس وہیکل اسمبلی بلڈنگ میں پہنچا دیا گیا تھا۔ تنزانیہ میں مسافر بردار طیارہ جھیل میں گر کر تباہ، ہلاکتوں کا خدشہ۔ تنزانیہ کے بوکابا ایئرپورٹ پر اترنے کی کوشش کے دوران مسافر طیارہ جھیل میں گر کر تباہ ہو گیا۔ حکام کے مطابق تنزانیہ کی نجی ہوائی کمپنی پریسٹن ایئر کی پرواز کے لیے رجسٹریشن 5HPWF کا حامل طیارہ تنزانیہ کے بوکابا ہوائی اڈے پر لینڈنگ کے لیے اپروچ پر تھا کہ علاقے کی وکٹوریا جھیل میں گر گیا۔ حادثے کے بعد طیارے کا بیشتر حصہ پانی میں ڈوب گیا۔ حکام کے مطابق ایک مسافر کی لاش نکالی گئی ہے، جبکہ 15 افراد کو ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ حادثے کا شکار طیارہ 12 سال پرانا تھا، جس نے اگست 2010 میں پہلی اڑان بھری تھی۔ اداروں کے خلاف اکسانے کا الزام، FIA کو عمران خان کے خلاف کارروائی کا اختیار مل گیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سوشل میڈیا سمیت اجتماعات میں حکومت ریاستی اداروں اور شخصیت کے خلاف الزامات پروپیگنڈے کے ذریعے عوام کو اکسانے کے جرم میں حکومت نے FIA کو پاکستان پینل کوڈ کی سیکشن 505 کے تحت کارروائی کا اختیار دے دیا ہے۔ حکومت نے اسی اختیارات کے تحت عمران خان، شاہ محمود قریشی اور دیگر افراد کے خلاف FIA کے ذریعے انکوائری کروا کر قانونی کارروائی آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکیوں کی ایک واضح اکثریت کو ملک میں سیاسی تشدد کے خطرہ میں اضافے کی تشویش لاحق ہے۔ ایک نئے سروے کے مطابق 10 میں سے تقریباً 9 امریکیوں 88% کو تشویش ہے کہ سیاسی تقسیم اس حد تک شدت اختیار کر گئی ہے کہ ملک میں سیاسی تشدد کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ ABC نیوز واشنگٹن پوسٹ کے اس سروے میں 63% امریکی اس حوالے سے بہت فکر مند ہیں۔ اس کے برعکس اس سوال پر کہ اس خطرے کے لیے کون سی سیاسی جماعت زیادہ ذمہ دار ہے، اس پر بہت کم فرق کے ساتھ 31% شہریوں نے ریپبلکن پارٹی کو مورد الزام ٹھہرایا۔ دوست ممالک کا پاکستان کو اربوں ڈالر دینے کی یقین دہانی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے بتایا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے حالیہ دورہ کے بعد چین نے 4 ارب ڈالر کے خود مختار قرضوں میں تجدید، تجارتی بینکوں کے قرضوں میں مزید 3.3 ارب ڈالر کی ری فائنانسنگ اور کرنسی کے تبادلے کی سہولت میں 1.45 ارب ڈالر تک اضافہ کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ وفاقی حکومت کی پیمرا کو عمران خان پر پابندی لگانے کے بعد ہٹانے کی ہدایت۔ وفاقی حکومت نے پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی پیمرا کو چیئرمین PTI عمران خان پر پابندی ہٹانے کی ہدایت کر دی۔ ذرائع کے مطابق وفاقی حکومت نے پیمرا کے سیکشن 5 کے تحت ہدایت جاری کی ہے۔ خیال رہے کہ پیمرا نے عمران خان کی تقاریر اور پریس کانفرنس نشر کرنے پر پابندی عائد کی تھی۔ اسی ضمن میں جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق عمران خان کی تقاریر دکھانے پر پابندی پیمرا کے آرڈیننس 2002 کے تحت عائد کی تھی۔ پیمرا نے عمران خان کی تقاریر براڈ کاسٹ اور ری براڈ کاسٹ کرنے پر بھی پابندی لگائی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف 2 روزہ دورے پر مصر روانہ۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ وزیر اعظم 7 اور 8 نومبر کو 2 روزہ دورے پر مصر روانہ ہوں گے۔ وہ شرم الشیخ میں شروع ہونے والی COP 27 کانفرنس میں شرکت کریں گے، جس میں 197 رکن ممالک شرکت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان COP 27 کو بڑی اہمیت دیتا ہے، جہاں موسمیاتی انصاف کے مسائل پر فوری کارروائی کی ضرورت پر غور کیا جائے گا۔ متحدہ عرب امارات کا کرونا کی تمام پابندیاں ختم کرنے کا اعلان۔
متحدہ عرب امارات نے عالمی وبا قرار دیے جانے والے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے عائد کردہ تمام پابندیاں ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق متحدہ عرب امارات کی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ عوامی سہولیات سینٹرز اور حکومتی اداروں میں داخلے کے لیے کووڈ سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ حکومتی اعلان کے تحت ہسپتالوں اور صحت کے مرکز میں ماسک پہننا لازم ہوگا۔ کرونا پابندیوں کے خاتمے کا اطلاق آج صبح 6 بجے سے ہوگا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔